वकील की नजर से देखें और फिर एक सहाफी की नजर से देखें, ये हुआ क्या है? माफी है, माजरत है, और ये करना क्या चाह रहे हैं इमरान खान साहब? वो जाहिर बात है उसकी रिपोर्टिंग फर्क हो सकती है, हमें भी रिपोर्टर्स के तवज्जुद से ही पता चलता है। अदालत ने उसे अप्रिशिएट तो जरूर किया है कि जो इमरान खान साहब ने कहा है वो अच्छी बात है, उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ और अपने अल्फाज की संगीनी का एहसास हुआ। लेकिन जब तक इमरान खान साहब जो आज उन्होंने फरमाया है अदालत के सामने, वो अपने बयान के अंदर एफिडेविट के ऊपर रिप्रोड्यूस नहीं करते और फिर उसमें कोई नई चीज, कोई नई पख अगर उनके किसी की जानिब से नहीं डाली जाती तो फिर तो समझ में आता है कि वो क्वालिफाई करेगी एज अनकंडीशनल अपॉलॉजी। लेकिन अगर उसको इमरान खान साहब कंडीशनल कर देते हैं या उसमें कोई और केविएट्स लगा देते हैं, कुछ चीजें ऐड कर देते हैं, तो फिर वो जैसे वो एक सारे मामले को वो कंटेमिनेट कर देगा। तो अभी इस हवाले से कोई हतमी बात नहीं कही जा सकती। जो रिपोर्ट हुआ है उस हवाले से तो कहा यह जा सकता है सेफली ऑन द बेसिस ऑफ द रिपोर्टिंग कि इमरान खान साहब ने आज अदालत से माफी मांगी है। इसमें दो मौक़िफ़ सामने आए अभी तक। एक ये है कि उन्होंने अपॉलॉजी प्रॉपर की अदालत में खड़े होके, और लेकिन हामिद खान साहब ने अदालत से बाहर निकल के ये कहा कि हमने माफ़ी नहीं मांगी, हमने माजरत की। और फिर इमरान खान साहब ने कतई ये नहीं कहा कि वो खातून जज के घर जाकर उससे माजरत करने के लिए, माफ़ी मांगने के लिए तैयार है। तो हामिद खान साहब जो उनके वकील हैं, उनका मौक़िफ़ अदालत के बाहर जो था एक बिल्कुल मुख्तलिफ था। देखिए, अब अगर ये बात हामिद खान साहब फरमा रहे हैं, मैं समझता हूँ हामिद खान साहब एक सेन वकील है और वो अच्छी एडवाइस भी देते हैं। अब अदालत के सामने जो पुरानी अगर नज़ीरें हैं, जो जिन्हें हम जुडिशियल प्रेसिडेंट्स कहते हैं, उसमें तो मैं इख्तिसार के साथ अर्ज कर देता हूँ, इमरान खान साहब के अपने ही केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने लिखा था कि जो इवन अनकंडीशनल अपॉलॉजी है, वो भी कोई कंडीशन प्रेसिडेंट नहीं है कि उसको दे देने से जरूरी है या लाजिम है कि नोटिस डिस्चार्ज हो जाएगा। दूसरा, ये अदालत ने 2018 के एक फैसले के अंदर लिखा कि कब अनकंडीशनल अपॉलॉजी जो है वो भी क्वालिफाई नहीं करेगी। क्यों? जब आपके पास कोई और रास्ता ना बचे, आपने सारे हीले बाने कर लिए और एंड में जाके आप अनकंडीशनल अपॉलॉजी कर दें, तो वहां पर भी अनकंडीशनल अपॉलॉजी क्वालिफाई नहीं करेगी। लेकिन जो बात हामिद खान साहब ने कही है कि हमने माफी नहीं मांगी, हमने माजरत की है, अब इसकी क्या तशरीह अदालत समझती है, ये भी मैं दोबारा अर्ज करूंगा। हामिद खान साहब की बात अपनी जगह, इमरान खान साहब के कहे हुए अल्फाज अपनी जगह, लेकिन जब वो ये तमाम बातें अदालत के सामने उस एफिडेविट के अंदर लिख के देंगे, उसकी लैंग्वेज के ऊपर करेंगे, जी हाँ, तो तभी फैसला हो सके। ये फरमाइएगा सर, ये एक एतराज जजेस पे बहुत ज्यादा किया जा रहा है और मेरा ख्याल है जजेस मोअज़्ज़ज़ है, उनके ऊपर एतराज नहीं करना चाहिए। लेकिन जो ट्रोलिंग हो रही है, और मैं आपकी गुफ्तगू सुन रहा था कि ये कहा जाए कि बार बार मौका दिया जा रहा है इमरान खान साहब को, तो आपका ख्याल था कि आज अदालत फैसला कर देती है इनके खिलाफ? नहीं, देखे ना, नई लॉ जुरिस्प्रूडेंस का काम शुरू हुआ था पनामा केस से, और वो आज भी तीसरा एफिडेविट आना ये उसी की निशानदेही है कि आपसे हमें प्यार है, मोहब्बत है, आपकी फैन फॉलोइंग बड़ी है। वो मुंतजिर थे कि ये कब कहें, क्योंकि देखें ना, लोगों को सुप्रीम कोर्ट में मौका नहीं दिया गया, यहाँ तीसरा मौका दिया गया। और तीसरे में जजेस ने ठीक है चंद सेकंड मशवरा भी किया कि ये जो है वो उन्होंने लफ्ज़ बोला था अपॉलॉजी, अंग्रेजी में 2-2.5 मिनट बात की, जिसमें जो 2-4 सेकंड अंग्रेजी में बात की उसमें लफ्ज़ उन्होंने माफ़ी की जगह अपॉलॉजी, जो कि माफ़ी ही है, क्योंकि सॉरी माजरत है, अफसोस, बल्कि सॉरी तो है, अफसोस का इजहार। जो नवाज शरीफ ने भी सज्जाद अली शाह साहब के सामने 30 लाख रुपए की फीस दे के असम जफर साहब को 4 लाइनें लिखवाई थी, और वो उसमें इजाद हुआ था कि आप ये लफ्ज़ सॉरी बोल दें, जिसका उर्दू तर्जमा होगा अफसोस का इजहार। तो खान साहब दूसरी दफा में वो अफसोस पे पहुंचे थे और आज माफी पे पहुंचे हैं। असल में इशू ये है कि वो अगर लिख कर नहीं देते फिर, हाँ देखे ना, अब ये जजों ने दिखाया, दूसरी दफा में उनका ख्याल था कि हमने पहली दफा बड़ी रिस्पेक्ट की थी, तो ये बराह रास्त आ जाएंगे। अच्छा, अब मसला ये है कि तरमीनुल्लाह साहब हर बारी में ये कहते हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसला ये है, अब उनको साथ दिखाते हैं कि 3 को सजा हो चुकी है, अनकंडीशनल मांगोगे तो तब भी हम, क्योंकि देखे ना सजा हुई थी निहाल हाशमी को अनकंडीशनल, और खुद सुपुर्दगी का आलम था कि जनाब हमने आपके हवाले किया, अब आप फैसला कर दें जो भी हमारे बारे में करना है। वो अंदर का खौफ था। फिर एक खौफ हुआ है जो फवाद चौधरी और हामिद खान की आपस की लड़ाई का है। देखे ना, वो फवाद चौधरी कह रहा है ये इफ्तिखार चौधरी के बेटे का बिजनेस पार्टनर है, वो कह रहा है जनाब के चचा के साथ ये सारे काम करते थे।
تو وہ جو لڑائی عمران خان صاحب کو ود ان دی پارٹی فیس کرنی پڑ رہی ہے، بہرحال ان کی لک ہے کہ ان کے ساتھ حامد خان جیسا وکیل بلکہ فواد چودھری صاحب نے کل حامد خان صاحب کو کوگو کوڑا بھی کہہ دیا کہ کوگو کوڑا بنا، وکیل تو وہاں کھڑے رہتے ہیں، وکیلوں کا کوئی کام نہیں ہوتا، بلکہ باقاعدہ یعنی آج کیس لڑنا تھا انہوں اس وکیل نے، اور کل رات آپ نے مرمت کر دی اس وکیل مرمت کر دی تاکہ وہ کوئی غصہ کرے. تو کچھ لوگ اسی لیے کہتے ہیں نا کہ 4-5 لوگ ایک نمبر کی جگہ پہ آنے کے لیے بیٹھے ہیں کہ کسی طرح راستہ بنے. ہم ان کی آخر دیکھیں نا، شاہد خاقان عباسی بھی تو ایک نمبر کے نائل ہونے سے شاید شہباز شریف کا نام آیا اور شاہد خاقان عباسی کا قرآن نکلا. آیا تو صحیح نا، کوئی وزیر اعظم بنا، دوسری دفعہ شہباز شریف بن گئے، نام تو نواز شریف کا ہے. اب یہاں پہ بھی ایک دوڑ ہے کہ عمران خان کو اگر کسی طریقے سے وہ جس کو وہ خود ٹیکنیکل ناک آؤٹ کہہ رہے ہیں، جو کہ وہ کہتے بھی خود ہیں، ڈھونڈ بھی رستے خود رہے ہیں، کوئی اور نہیں بنا رہا ان کے لیے. دیکھیں نا، پریشر اتنا تھا کہ جی میں آئی جی سے کم نیچے جاؤں گا نہیں ملنے کے لیے. پھر انہیں ایس پی کے سامنے پیش ہونا پڑا اور بتایا گیا کہ پھر ایس ایچ او کے باہر بھی 2 گھنٹے بیٹھنا پڑے گا اگر اب اس بات پہ آپ نہیں آئے کہ جناب جا کے بیان دے دیں، کیونکہ ہائی کورٹ یہ کہہ چکی ہے کہ آپ کو ورنہ قانون راستہ اپنائے گا. اب یہ ساری باتیں جو ہیں نا وہ اس لیڈر کے لیے ہیں کہ وہ جو کہہ رہا ہے سب کچھ ٹھیک ہے، اس کی 4.25 سال کے اوپر سوال ہی نہ کیا جائے، اس کے 9.25 سال کی حکومت پہ سوال نہ کیا جائے، وہ اب معافی مانگ رہا ہے. اچھا رانا صاحب، میں نے بریک لینی ہے، سوال آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں. رانا صاحب، یہ واقعی تاثر ٹھیک ہے کہ ان کے ساتھ عمران خان صاحب کے ساتھ رعایت ہو رہی ہے ہر معاملے میں؟ نہیں، رعایت ہو رہی ہے اس میں نہ ججوں نے چھپائی ہے رعایت. مطلب جب جج کہیں کہ آپ کی اتنی بڑی فین فالوئنگ ہے اور ہم آپ سے یہ توقع نہیں کرتے، مطلب من اللہ صاحب نے کوئی چیز چھپائی تو نہیں. اور جس کیس کو ان کی پوری کورٹ نے اٹھایا، سوائے ان کے اپنے عامر فاروق صاحب کی سربراہی میں پوری کورٹ بیٹھی اور انہوں نے کہا شوکاز ہے آپ کو توہین عدالت کا. اب اس کو انہوں نے 2-2.5 منٹ میں جو عمران خان نے گفتگو کی، تھوڑی سی وکیل نے کی، اور بات وہاں چلی گئی کہ اب لکھا ہوا کیا آئے گا. اب دیکھتے ہیں کہ ان کو مروانا اور پھنسانا کچھ آتا ہے یا واقعی اس کیس میں بیل آؤٹ کرانا ہی مقصد ہے. تو وہ جب اکتوبر کو وہ ایفیڈیوٹ پبلک ہوگا اور وہ سماعت ہوگی اس کی، کیونکہ پہلے 29 کہی اور پھر بعد میں ججز نے مشورہ کیا کہ 29 کو تو مریم نواز کے کیس ہے، تو وہ 2 بڑے ہائی پروفائل کیس ایک دن کورٹ میں سیکیورٹی کی وجہ سے نہیں رکھ رہے، تو 3 اکتوبر کر دی انہوں نے. تو اب وہ 3 اکتوبر کو جب آئے گا، انکنڈیشنل ہے، سپرد کر دیا گیا ہے، کیا ہوگا تو فیصلہ بظاہر تو مجھے کوئی اس میں شک نہیں ہے کہ عمران خان آج، کیونکہ ورنہ جس طرح بلا لیا گیا تھا آج عمران خان، ویسے میں آپ کو بتاؤں سٹریس میں پہلی دفعہ ہے، پہلی 2 دفعہ وہ بڑے ایزی تھے. آج وہ صحافیوں نے بھی ایک دم پکڑ لیا ان کو، جناب آپ نے ہائی کورٹ رپورٹرز کو بلایا تھا اور ہمیں 20 منٹ پہلے، وہ ویسے فواد چودھری نے کال کی تھی کہ جی صرف لائک مائنڈڈ لوگ آئیں گے، یہاں ہم نے 50 لوگ تیار کیے ہوئے تھے. انہوں نے کہا نہیں میں معذرت چاہتا ہوں، آئندہ ایسا نہیں ہوگا. جو 10 منٹ پہلے پہنچے تھے، ورنہ یہ 1-آدھا منٹ لیٹ ہی پہنچتے تھے، آج 10 منٹ پہلے آئے تھے. اور اس بار انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ میں مزید خطرناک ہو گیا. نہیں، اب تو آج ابھی وہ کچھ لوگوں سے آ جائے گی ان کی سپیچ وغیرہ آ چکی ہوگی تو پتہ چلے گا فردر کیا ہے. دیکھیں نا، وہ پریزیڈنسی میں شبلی فراز جیسے ایڈوائزر کے ساتھ جا کے صدر مملکت کی موجودگی میں اہم ملاقات کر کے 2 دفعہ آئے ہیں اور جواباً جا کے چکوال میں تقریر کر دی اور کل لاہور میں لائرز میں کر دی، تو فرق تو نہیں پڑتا. اب دیکھتے ہیں کہ عدلیہ کا ان کے اوپر کوئی دباؤ ہے یا نہیں ہے، وہ ہمیں دیکھنا.